बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जो मर्जी दावे शरीफ खानदान की तरफ से या उनकी तरफ से किए जाएं या उनके टाउट्स टीवी के ऊपर बैठ के दावे करें कि फलां जबरदस्ती तर्जुमानी कर रहा है, और उनका ये कहना कि जनाब असल टाउट तो मैं हूं, वो टाउट नहीं है, ये बिल्कुल इर्रेलेवेंट बातें हैं। इस वक्त बात यह है कि नवाज शरीफ ने कल भी कुछ साबिक जजेस का और कुछ एक जो मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस एजाजुल एहसन का एक नाम लिया, और उसके बाद लाहौर वाली तकरीर उससे पहले की थी, फ्लैटिस होटल वाली, जिसके बाद शहबाज शरीफ को गुजरांवाला बुलाया गया फार्म हाउस के ऊपर जो नुसरत जावेद साहब का दावा है, और उसके बाद इनकी लंदन दौड़े लगी। अब यहां पे बड़ा एक इंपॉर्टेंट मैटर है। इंपॉर्टेंट मैटर यह है कि क्या अब ये जो प्लान लेके आना चाहते हैं अदलिया को दबाव में लाने का, और सारा कुछ क्या कामयाब होने वाला है? चूंकि सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा आ चुके हैं, और जावेद लतीफ जैसे मुस्लिम लीग नून के बहुत सारे अकाबरीन ये कहते रहे हैं कि हमारा इंसाफ का दौर तभी शुरू होगा या हमें इंसाफ तभी मिलेगा जब जस्टिस काजी फायज ईसा साहब आ जाएंगे। तो जस्टिस काजी फायज ईसा साहब आ गए हैं, तो क्या उनको इंसाफ मिलना शुरू हो गया है? लेकिन अमली तौर पर आज पहला काम हुआ है जहां पे दूसरे लफ्जों में जिसका एनालिसिस यूं लिया जा सकता है कि सुप्रीम कोर्ट से ऐलान हुआ कि मियां नवाज शरीफ साहब, मैं जस्टिस काजी फायज ईसा हूं, मुझे जस्टिस बंदियाल वाली भूल में ना रहना। ये मैं क्यों बात कर रहा हूं? बंदियाल साहब जाते जाते एक फैसला लिख के गए थे कि सुप्रीम कोर्ट के सामने एक धरना दे के एक जारहाना तरीके से सुप्रीम कोर्ट को दबाव में लाने की कोशिश की गई, और सुप्रीम कोर्ट ज़ाहिरन उस वक्त दबाव में आई भी। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्तलिफ जजेस हैं, जिसमें जस्टिस उमर अता बनियाल थे जो रिटायर हो गए, और उसके अलावा मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब हैं, और उसके अलावा जस्टिस एजाजुल एहसन हैं। अब जस्टिस एजाजुल एहसन का बार बार नवाज शरीफ नाम ले रहे हैं, उसके पीछे एक बड़ा प्लान है। प्लान ये है कि चूंकि ये एक साल का जो भी टाइम है काजी फायज ईसा साहब का, इन्होंने यहां से चले जाना है, रिटायर होना है, उसके बाद जस्टिस एजाजुल एहसन ने आना है, और जस्टिस एजाजुल एहसन के आने से पहले, जो कि मुस्लिम लीग नून सोच समझ के बैठी हुई है कि हमारी हुकूमत आ जानी है, अगर उनकी हुकूमत आ गई तो उसका चीफ जस्टिस एजाजुल एहसन साहब होंगे, तो उनका ख्याल यह है कि हम उससे पहले ही सारा खेल खेलें। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट से एक बड़े फैसले ने मियां नवाज शरीफ और उनके बयानिए से हवा निकाल दी है, और ऐलान वाज़ेह हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट के बारे में जो आपका प्लान है, वो जो आपके ख्वाब हैं, वो चकनाचूर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। जस्टिस उमर अता बनियाल तो वैसे ही रिटायर हो गए, उनकी बात छोड़ देते हैं। अब आप जानते हैं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल एक बनी हुई है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की इस वक्त जो मेंबरान है, उसके अंदर उसकी भी चूंकि एक तब्दीली होती है, उसमें भी जज साहबान जाते हैं, तो वो भी उसमें कुछ जज साहबान शामिल हुए हैं। लेकिन वहां पे कुछ रेफरेंसेस आए थे कि जजेस को हटाया जाए। बताया गया जी इन्होंने ज़ाब्ता अखलाक की जो खिलाफ वर्जी है वो की है, और उसमें एजाजुल एहसन साहब का नाम भी था, या उनके खिलाफ भी एक रेफरेंस था। उसकी वजह यह है कि जस्टिस एजाजुल एहसन ने चीफ जस्टिस के तौर पर आना है, और ये एक बड़े प्लान का हिस्सा है। अब आपको खबर आज ये हो कि उसमें जस्टिस तारिक मसूद जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का पार्ट है, जो इस वक्त काजी फायज ईसा के बाद सबसे सीनियर जज है। उसके बाद जस्टिस एजाजुल एहसन आते हैं। चूंकि जस्टिस तारिक मसूद साहब ने उससे पहले ही रिटायर हो जाना है, वो चीफ जस्टिस भी नहीं बनेंगे। तो अब होता यह है कि चूंकि वो उसका मेंबर है, तो उनका मेंबर होने के नाते उनकी राय ली जाती है। यानी जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर कोई रेफरेंस आता है, तो पहले जो उसके मेंबरान होते हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के, वो राय देते हैं। मुमकिन है उस राय की बुनियाद के ऊपर वो रेफरेंस वहीं से फारिग हो जाए, उसके ऊपर प्रोसीडिंग्स ना हो। यह भी मुमकिन है कि उसकी बुनियाद के ऊपर आगे चल के रेफरेंस को आगे बढ़ाया जाए। तो अब खबर क्या है? खबर यह है कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से खबर बहुत बड़ी जो आई है, जो इन सबके ख्वाब चकनाचूर है। वो जो जस्टिस एजाजुल एहसन को ये दबाव में लाना चाहते थे, वो प्लान फिलहाल नाकाम हो गया है, और जो जस्टिस तारिक मसूद है, उन्होंने दो जजेस के खिलाफ जो ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी वाला मामला है उसको बेबुनियाद करार दे दिया है, और उन्होंने जस्टिस एजाजुल एहसन को क्लीन चिट दे दी है। ये दोनों जजेस के खिलाफ दरखास्तें आम शहरियों ने दायर की थी। आप जानते ही हैं पाकिस्तान में आम शहरी दरखास्तें कब दायर करते हैं, और जो जस्टिस तारिक मसूद है उनकी इस हवाले से अगर उन्होंने अपनी राय दे दी है और उनकी राय आ गई है, तो आप अमली तौर पर समझिए कि उनके खिलाफ जो रेफरेंसेस हैं वो फारिग हो गए हैं। उनके रेफरेंसेस का फारिग होने का मतलब ये है कि ये नवाज शरीफ जो जस्टिस एजाजुल एहसन को दबाव में लाना चाहते थे, वो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि फिलहाल मियां साहब आपका नहीं। लेकिन एक मैटर जरूर है, वो जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी का है।
چونکہ آج کل ہمیں بہت سارے صحافی اور بہت سارے وہ جو چہیتے ہیں وہ پہلے ہی بتا دیتے ہیں کہ سپریم کورٹ کیا کرنے جا رہی ہے یا سپریم کورٹ سے کیا فیصلہ آئے گا، تو چہیتے یہ بتا رہے ہیں کہ جو سپریم کورٹ کے جونیئر ججز ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونے والی ہے۔ تو کیا جسٹس مظاہر علی اکمل نقوی کے خلاف جو مسلم لیگ نون نے پی ڈی ایم نے جو بیانیہ بنایا ہے، کیا سپریم کورٹ کی جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے اس کو انڈورس کرے گی؟ کیا ان کے خلاف جو آئے گا وہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا؟ کیا ان کو ہٹایا جائے گا یا ان کے خلاف جو پروسیڈنگز ہیں ان کو آگے بڑھایا جائے گا؟ یہ سب سے امپورٹنٹ میٹر ہوگا۔ لیکن ابتدائی طور پہ جو فی الحال جسٹس اعجاز الاحسن کے بارے میں ہوا ہے، میرے خیال سے معاملہ ڈائریکشن تھوڑی سی کلیئر ہو گئی ہے۔ اس میں آپ دیکھیے نا کہ جسٹس اعجاز الاحسن ہوں تو ان کو لائک مائنڈڈ ججز، ہم خیال ججز جو جسٹس بندیال کے حوالے سے کہا جاتا ہے، تو ان کے کوئی بہت مثالی تعلقات اس گروپ کے ساتھ نہیں ہے جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ یا سپریم کورٹ کا وہ جو دوسرے والے ہیں۔ اب اس کو کہنا چاہیے یا نہیں کہنا چاہیے، مناسب ہے غیر مناسب ہے، اس کا فیصلہ آپ جو ہے وہ خود کر لیجئے۔ اس حوالے سے جو یہ آپ کو بہت واضح طور پہ آج سپریم کورٹ سے ایک میسج آیا ہے۔ دوسرا جو بہت واضح میسج ہے وہ لاہور کے اندر ہے۔ لاہور کے اندر آج ایک اہم سیمینار ہو رہا ہے، وہاں پہ حامد خان صاحب موجود تھے۔ حامد خان صاحب نے کہا انہوں نے بہت سارے مارشل لاز دیکھے ہیں، یہ اس سے بدتر حال ہے۔ انہوں نے کہا کہ کم از کم جنرل ضیاء کے دور میں چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا۔ ان کا ماضی میں کبھی بھی جو وکلا کے سیمینارز ہیں، جو ان کے ایونٹس ہیں، ان کی کوریج نہیں روکی گئی۔ مجھے اس ایونٹ کے اندر آج شرکت کی دعوت ملی ہوئی تھی، لیکن میں ذرا کسی ذاتی مصروفیت کی وجہ سے اس میں جا نہیں سکا۔ لیکن وہاں پہ جو تقریریں ہوئی ہیں ملٹری کورٹ سے متعلق، اعتزاز احسن صاحب نے کہا ہے کہ واضح موقف ہے کہ وہ وہاں پہ سیویلینز کو ٹرائل نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں چیزیں کس طریقے سے ہوتی ہیں۔ لیکن حامد خان نے بھی کہا ہے کہ کسی بھی سیویلین کا ملٹری کورٹ کے اندر جو ٹرائل ہے وہ بالکل غیر آئینی ہے۔ تو وہاں پہ انسانی حقوق آئین پاکستان اور آگے بڑھنے کے راستے کے عنوان سے لاہور ہائی کورٹ بار بھی اس کے اندر شامل ہے۔ تو اس کا مطلب بہت واضح ہے کہ چیزیں آگے کس سمت میں جائیں گی اور کیا کچھ ہوگا۔ لیکن اس حوالے سے ایک آپ کو بات اور بتانا چاہتا ہوں کہ چونکہ وکلا کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور جو اینٹی کرپشن حکام ہیں وہ کیا کر رہے ہیں بہت اچھے سے جانتے ہیں۔ تو لاہور بار کے صدر جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ 25 ستمبر سے جو اینٹی کرپشن کے اہلکار ہیں ان کو عدالتوں کے اندر ان کے داخلے کے اوپر احاطے میں ہم پابندیاں لگا رہے ہیں، چونکہ انہوں نے وکلا برادری کو ٹارگٹ کر رکھا ہے، تو اس لیے اب ان کو کوئی اس قسم کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اچھا، چونکہ بات نواز شریف کی ہو رہی تھی، چونکہ عمران خان تو فی الحال وہ پہلے ہی مشکل کے اندر ہیں، یا عمران خان تو ان سب چیزوں کا سامنا کر رہے ہیں، تو اب شریف خاندان کی باری ہے اس کو کریں۔ تو لیگی قیادت نے لندن کے اندر ایک جو ہے وہ بیٹھک کی ہے، اور اس بیٹھک میں بتایا گیا جی جو اہم فیصلے ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ سے متعلق، طاقتوروں سے متعلق، اس کو نواز شریف خود ہینڈل کریں گے۔ لیکن انہوں نے جو سی ای سی ہے، مجھے نہیں پتا نون لیگ کی سی ای سی کون سی ہے، وہاں پہ تو شریف خاندان خود فیصلے کرتے ہیں، اسحاق ڈار کو، شہباز شریف، نواز شریف، مریم نواز، باہر کے لوگوں کو تو وہ الاؤ نہیں کرتے۔ تو 7 روز کے اندر تحریری تجاویز مانگی گئی ہے بیانیہ اور منشور کے لیے، اور کہا گیا کہ ادھر ادھر جو ہے وہ آپ فوکس نہ کریں، صرف جو ہے وہ معیشت کے اوپر فوکس کریں۔ تو معیشت کے اوپر فوکس کریں، اس معیشت کو فوکس کر کے آپ نے تو اس نہج کے اوپر پہنچایا ہے۔ چلیے اب الیکشن ہے تو بہت ساری باتیں ہوں گی، تو پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی ایک اپنے قومی اسمبلی کے لیے اور صوبائی اسمبلیوں کے لیے جو پارلیمانی بورڈز ہیں وہ تشکیل دے دیے ہیں، اور جو پارلیمانی بورڈز ہیں وہی فیصلہ کریں گے کون امیدوار کو۔ ہاں، ایک بڑی دلچسپ بات ہے، وہ منظور وسان ہے پیپلز پارٹی والے، وہ کہہ رہے ہیں جی 28 جنوری 2024 کو الیکشن ہوگا۔ اچھا، یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ مسلم لیگ نون بھی کلیم کرتی ہے، پیپلز پارٹی بھی کلیم کرتی ہے، تحریک انصاف اس بارے میں کوئی کلیم نہیں کرتی۔ تحریک انصاف صرف ایک ہی بات کرتی ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ صرف یہ ہے کہ جناب ہمیں پلینگ فیلڈ دے دیں، ہمیں کھیلنے کا موقع دے دیں، باقی وہاں پہ کھیلنا کیسے ہے، اس کو لیول کرنا ہے یا نہیں کرنا، یہ ہمارا اور عوام کا کام ہے، اور عوام بڑے اچھے طریقے سے آپ کی اس فیلڈ کو جو ہے وہ لیول کر لیں گے، جو آپ کے سارے گلے شکوے ہیں وہ اس کو دور کر دیں گے۔ اب دیکھیں اس کی سنی جاتی ہے کہ نہیں سنی جاتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔